अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम से गॾु मां आहियां गौहर गांगरो। नाज़रीन PDM जे प्लेटफॉर्म तां अपोज़िशन एहतजाजी रैलियूं कढण जो ऐलान कयो आहे। महांगाई जे ख़िलाफ़ अपोज़िशन रस्तनि ते अची वई आहे। काल्ह खां इहा मूव शुरू कई वई आहे ऐं सुभाणे सॼे मुल्क में एहतजाजियूं रैलियूं कढियूं वेंदियूं ऐं महांगाई जे ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद कयो वेंदो। जॾहिं त हुकूमत जो चवणु आहे त हीउ जेको पेट्रोलियम मसनूआत में क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो आहे इहो आलमी मंडी में तेल जी क़ीमतुनि जे इज़ाफ़े सबबु थियो आहे, पर हुकूमत कोशिशि करे पई इन मामले खे टैकिल करे सघिजे। पर ॾिठो इहो वियो आहे त आम शयुनि में आम वाइपे में इवन ज़िंदगी बचाइण जूं जेके दवाऊं आहिनि उन जी क़ीमतुनि में बि इज़ाफ़ो आहे, खाधे पीते जूं जेके शयूं आहिनि उन्हनि में बि इज़ाफ़ो आहे। त महांगाई जो हिकु वॾो मसइलो आहे। ॾिसिजे त अपोज़िशन जेको रस्तनि ते निकिरे थी उन्हनि जो छा मामिलो थींदो। नाज़रीन जिन त ॿियो मामिलो बलोचिस्तान जो आहे। बलोचिस्तान जे CM ख़िलाफ़ अदम एतमाद जी तहरीक आंदी वई आहे ऐं जॾहिं त जेके बाग़ी धड़ो आहे उन्हनि जो इहो ख़्यालु आहे त CM जेका पंहिंजी गवर्नेंस आहे उहो करण में नाकाम वियो आहे। हाणे हिन CM खे हटाइण अणटर आहे। इन्हनि ॿिन्ही मामलनि ते अॼु असां गुफ़्तगू कंदासूं। नाज़रीन हिन वक़्तु असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे अली गौर बलोच साहब जेको MNA आहे मुस्लिम लीग नवाज़ जो। अस्सलाम वालेकुम अली गौर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अली गौर साहब ये बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा हो गया है, महंगाई है, गरीब आवाम जो है ना बहुत परेशान है। इस नहज पे अपोजिशन ने एहतजाज का ऐलान किया है। कल से पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि जो अपोजिशन से एक्सपेक्ट कर रहे थे अवाम वो वक्त आ गया है? देखिए बात ये है कि बिल्कुल महंगाई जो है वो किसी से ढकी छुपी हुई नहीं। वो कोई ये नहीं है कि महंगाई अचानक 2-4 दिन में ज्यादा हो गई है। जब से ये गैर नुमाइंदा हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आई है और आपको पता है जिन विसाखियों के सहारे आई है वो भी पूरी पाकिस्तानी कौम जानती है, तब से मुल्क में ये हालात हुए हैं कि आपने देखा है बेरोजगारी फैली है, आपने देखा है कि मुल्क में सियासी इंतशार फैला है, आपने देखा है कि मुल्क में महंगाई बढ़ी है। और इसकी बुनियादी वजह इस गैर नुमाइंदा हुकूमत का इलेक्ट होना और सिलेक्ट होना है और साथ ही साथ इनकी करप्शन की कार्रवाइयां हैं जिनमें ये दिन रात मसरूफ है। और पाकिस्तान के वसाइल को इमरान खान न्याजी और उसकी ATM मशीनें जो हैं वो दोनों हाथों से लूट रहे हैं और कोई इदारा कोई शख्स उनसे पूछने वाला नहीं, कोई उनकी अकाउंटेबिलिटी करने वाला नहीं, कोई उनको रोकने वाला नहीं। और जो इदारे थोड़ा बहुत इनके आगे खड़े होते हैं, जैसे आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का देखा, तो फिर इनके मुद्रा लाइन में खड़े होकर उन इदारों को और उन इदारों में बैठे हुए लोगों को गालियां देते हैं। और अब तो बात इस नहज तक पहुंच चुकी है कि आपने देखा है कि जो ISI के चीफ का मामला था वो प्रोफेशनल हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज के एक तो होता है, वो तो सर्मोनियल होता है, प्राइम मिनिस्टर ने जस्ट अप्रूवल देनी होती है। उसमें भी ये चाहते हैं कि अपनी मर्जी के नताज लेने के लिए उसके वो जो प्रोफेशनल जो उनका मशवरा था जो आर्मी की तरफ से था उसको भी इन्होंने तस्लीम नहीं किया और अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। अली गौर साहब ये बताएं कि कल से जो एहतजाज जारी है क्योंकि अवाम अब चाह रही है कि अपोजिशन PDM का जो फोरम था उसके बाद जलसे हुए एक बहुत ही मोमेंटम बना, उसके बाद तासुर यह है कि मोमेंटम बहुत ही अब धीमा पड़ गया है। अब जो एक दोबारा एहतजाजों का सिलसिला जो जारी है, आप क्या समझते हैं कि वो अपने मंजिल मकसूद तक पहुँचेगा? अवाम जो एक्सपेक्ट कर रहा है अपोजिशन से। देखिए बिल्कुल इसमें तो कोई दूसरी राय ही नहीं है। आपने देखा कि महंगाई में खाने पीने की अशिया, पेट्रोलियम की मसनूआत, हत्ता के आम और गरीब बंदे से आटा छीन गया, रोटी छीन गई, सब्जियों और दालें खाने से भी काफिर है। मतलब गरीब के मुंह से तो 2 वक्त का निवाला भी छीन लिया इन्होंने। तो ये जो मोमेंटम है, पहले भी आपने देखा PDM के बड़े कामयाब जलसे हुए, ये PDM के कामयाब जलसे ही थे जिनकी वजह से आपने देखा कि जो मौजूदा हुकूमत है PTI जो है, जिमनी इलेक्शन जो हुए थे असेंबलियों के, उसमें 12 में से 11 सीटें हार गए थे और वोट चुराने के बावजूद ये हार गए थे। तो ये मोमेंटम अब गली मोहल्ले और तहसील और जिला और हलकों में ग्रास रूट लेवल पे अब ये शुरू हो गए हैं। आज भी आपने देखा है कि कल भी है एहतजाजी मुजाहरे, परसों भी है। अब रोजाना की बेसिस पे आप देखेंगे कि एहतजाजी मुजाहरे जारी रहेंगे इंशाल्लाह। अली गौर साहब ये बताएं कि वफाकी वज़रा ख़ास तौर पर शेख रशीद अहमद साहब कह रहे हैं कि अपोजिशन के ये एहतजाज कामयाब नहीं होंगे
عوام کو پتہ ہے کہ وہ اپنی چوری چھپانے کے لیے یہ احتجاج کر رہے ہیں، اور شیخ رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کا تیسرا دھڑا بھی بننے جا رہا ہے، تو اس صورتحال میں گورنمنٹ کی طرف سے اس طرح کی باتیں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، شیخ رشید جیسے غیر سنجیدہ آدمی تھے جو کہ خود ایک لوٹاکریسی کی پیداوار ہے، اور آپ نے دیکھا ہے کہ وہ اس کی نہ کوئی پارٹی ہے، وہ ہر اس پارٹی کے ساتھ ہوتا ہے جو کہ کٹ پتلی گورنمنٹ ہو۔ آپ نے دیکھا کاف لیگ آئی تو اس میں یہ وزیر بنا ہوا تھا، آپ پی ٹی آئی کی حکومت سلیکٹڈ آئی ہے تو اس میں یہ وزیر بنا ہوا ہے۔ جو بھی حکومت عوام کا مینڈیٹ چرا کر آئے گی، ہر چور دروازے سے شیخ رشید صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ برسر اقتدار پہنچتے ہیں، ادروائز تو کوئی بندہ ان کو ووٹ نہیں دے، لہٰذا ان کی باتوں کو سنجیدہ نہیں لیا جا سکتا۔ یہ نیم اور شیم کی باتیں تو ہم پچھلے 30 سالوں میں سن رہے ہیں، آج تک تو یہ خواب ان کا شرمندہ تعبیر نہیں ہوا اور آئندہ بھی نہیں ہوگا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، اور شہباز شریف صاحب بھی برملا ہر جگہ پر اس کا اظہار کر چکے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں دل سے نواز شریف صاحب کو اپنا قائد تسلیم کرتا ہوں۔ اور آج بھی جو تمام پارٹی کے معاملات اور فیصلے ہیں وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی زیر قیادت ہی ہوتے ہیں، اور بحیثیت کارکن اور بحیثیت پارٹی صدر کے شہباز شریف صاحب بھی ان کو منوان تسلیم کرتے ہیں۔ علی گور صاحب یہ بتائیں کہ آج خورشید احمد شاہ صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے، 2 سال وہ جیل میں رہے ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان نے آبزرویشن دی کہ نیب اس وقت تک وہ ثبوت سامنے کیوں نہیں لا سکے ہیں کہ 2 سال تک ایک الزام کے بنیاد پہ جیل میں رکھا گیا ہے۔ شہباز شریف صاحب بھی ضمانت میں آ گئے ہیں، تو کیا سمجھتے گورنمنٹ کا جو چور والا بیانیہ ہے، اب اس بیانیے کا کیا ہوگا؟ دیکھیں، آپ نے صورتحال دیکھی کہ جو یہ نیب کا ادارہ ہے، اس میں خواجہ صاحب رفیق صاحب کی جب ضمانت ہوئی تھی اور اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ججمنٹ دی تھی جج صاحبان نے، وہ ہم نے نہیں، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دی تھی کہ نیب ایک ایسا ادارہ ہے جس کو طاقت کے ٹول کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ نیب ایک ایسا ادارہ ہے جس کو پارٹیاں توڑنے اور مطلب بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ نیب ایک ایسا ادارہ ہے جس کو لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ ایسے حالات میں مطلب ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اس میں مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ 2 دفعہ جیل میں رہی جھوٹے کیسز میں لمبے عرصے کے لیے، پھر میاں محمد نواز شریف صاحب کو کس طرح سے، اور ہماری تو تمام لیڈرشپ، شاہد خاقان عباسی صاحب کو دیکھ لیں، پھر احسن اقبال صاحب کو دیکھ لیں، رانا ثناء اللہ صاحب پر تو ایک بھونڈا منشیات کا مطلب ایک جھوٹا کیس جو پورے ملک میں بھی ایک مذاق بھی بنا، اور یہ کرپشن کی اور وہ مطلب وکٹمائزیشن کی ایک بدترین مثال بھی بنا۔ تو مطلب ہے کہ اسی طرح سے آپ نے دیکھا ہے کہ آج پھر دیکھ لیں جب سپریم کورٹ نے ضمانت لی ہے تو اپنے فیصلے میں انہوں نے کیا لکھا ہے۔ تو نیب کے پاس ثبوت نہیں ہے، یہ صرف وہ کالا قانون ہے جو استعمال کیا جاتا ہے اپنے مخالفین کو، سیاسی مخالفین کو، اور کٹ پتلیوں کو کامیاب کرنے کے لیے، اور سیاسی مخالفین کو انتقامی کارروائیوں کا نشانہ بنانے کے لیے۔ علی گور صاحب، جب نیب پہ سپریم کورٹ نے بھی سوال اٹھائے کہ آپ لوگوں کو پکڑ تو لیتے ہیں لیکن اس کے بعد شواہد اکٹھا نہیں کر پاتے، تو یہ بڑا لمبا سلسلہ ہوتا ہے۔ اوپر سے نیب آرڈیننس بھی جاری کیا ہے حکومت نے، وہ آرڈیننس در آرڈیننس آ رہے ہیں، کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، اس حکومت نے ہمیشہ اسمبلی کے جو لیجسلیشن ہے اس کو ہمیشہ بلڈوز کیا ہے، اور ہمیشہ لیجسلیشن صحیح معنوں میں تو کی ہی نہیں ہے، اور آرڈیننس فیکٹری بنائی ہوئی ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ کوئی بھی کام ہوتا ہے جو غیر آئینی اور غیر قانونی اپنے جو مطلب ہے کہ اقدام ہے یہ آرڈیننس کے ذریعے پورے کرتے ہیں۔ یہ تو وہ حکومت ہے جنہوں نے کلبھوشن یادو جیسے ایک مطلب دہشت گرد کو بھی جو ہے وہ NRO دے دیا تھا اس کے ذریعے، آرڈیننس کے ذریعے۔ آپ ان آرڈیننس کے ذریعے عمران خان اپنے آپ کو، اپنے وزراء کو اور اپنی ATM مشینوں کو NRO دینا چاہتے ہیں، اور اسی لیے یہ آرڈیننس جاری کرتے ہیں۔ لیکن انشاءاللہ تعالی جو PDM کی موومنٹ ہے، پاکستان مسلم لیگ کی میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں موومنٹ ہے، یہ کامیاب ہوگی، پاکستان میں قانون اور آئین کی بالادستی ہوگی، اور انشاءاللہ یہ جدوجہد جو ہے یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچنے تک جو ہے وہ جاری رہے گی۔
یہ بتائیں کہ وزیر اعظم صاحب بار بار یہ تاثر دیتے ہیں کہ ہم ادارے اور گورنمنٹ ایک پیج پہ ہے. ابھی جو صورتحال ہوئی آپ نے بھی دیکھ لیا ایک پیج کا کیا معاملہ ہے. تو کورم بھی پارلیمنٹ میں پورا گورنمنٹ نہیں کر پا رہی ہے. تو ابھی گورنمنٹ کی اخلاقی جواز کہاں تک رہ گیا ہے؟ دیکھیں گورنمنٹ جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہو وہ اس کو فکر ہوتی ہے کہ ہم نے اسمبلی میں لیجسلیشن کرنی ہے, کورم پورا کرنا ہے. جو حکومت آرڈیننس کے ذریعے چل رہی ہو, آرڈیننس کے ذریعے ملک میں قانون سازی کرتی ہو, اور یہ تو صرف پاکستان کا سرمایہ ضائع کرتے ہیں. اجلاس خود بلاتے ہیں اور اپنے ان کی پارٹی کے لوگ ادھر اس میں موجود نہیں ہوتے, اور آپ نے دیکھا ہے کہ اس کے کیا نتائج نکل رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے ممبران بھی دلچسپی نہیں لیتے, کیونکہ ان کے ممبران کو بھی پتا ہے کہ وہ آئندہ حلقوں میں اس مہنگائی اور کرپشن کی وجہ سے اور اس حکومت کی شدید ناکامی کی وجہ سے اپنے حلقوں میں لوگوں کو فیس نہیں کر سکتے. آپ پورا میڈیا جانتا ہے, پورا پاکستان جانتا ہے, آج اگر حکومتی پارٹی کا کوئی رکن اپنے حلقے میں چلا جائے تو لوگ اس کا کیا اثر کرتے ہیں وہ کئی دفعہ سوشل میڈیا پر اور میڈیا پر کلپس آ چکے ہیں. تو اللہ کرے کہ پاکستان کے حالات بہتری کی طرف جائیں. انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ اس موومنٹ کے بعد پاکستان میں اگر قانون اور آئین کی بالادستی ہو جاتی ہے اور پاکستان کے عوام کے ووٹ کو عزت دو کا جو نعرہ ہے وہ انشاءاللہ کامیاب تو ہو چکا ہے. جب وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے گا تو انشاءاللہ تعالی پاکستان پھر اسی طرح سے ترقی کرے گا جس طرح 2013 سے 2018 تک میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں پاکستان میں ترقی. علی گوہر صاحب آخری سوال. اپوزیشن احتجاج میں جا رہی ہے حکومت کے خلاف. اپوزیشن کی اہم پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی اپوزیشن کے ساتھ نہیں ہے. آپ کو کمی محسوس ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کی؟ دیکھیں ہم وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو الگ الگ الیکشن مینیفیسٹو رکھتے ہیں, ایک دوسرے کے مد مقابل الیکشن کانٹیسٹ کر کے آتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی اپوزیشن کے پلیٹ فارم کے اوپر ہمارے ساتھ اکٹھی ہے, اور وہاں پر ہمارا ایک نکاتی ایجنڈا ہے کہ اس سلیکٹڈ حکومت سے پاکستان کی عوام کو چھٹکارا حاصل کیا جائے. اور جہاں تک پی ڈی ایم ہے, پی ڈی ایم کے ایک جدوجہد کا نام ہے, تحریک کا نام ہے. اس میں جو پارٹی رہنا چاہے گی اس کو جو پی ڈی ایم کے ایس او پیز ہیں, جو ڈی او آر ہیں, ان پر پورا اترنا ہوگا. لیکن یہ ہے کہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم پر ہمارے فیصلے تمام باہمی مشاورت کے ساتھ ہوتے ہیں, اور اس میں پیپلز پارٹی متحدہ اپوزیشن کے ساتھ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. علی گوہر بلوچ صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین ہتے وٹھوں تا مختصر بریک بعد حاضر تھیندا. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین ان وقت اساں ٹیلیفون لائن تے جوائن کیا ہے محمد اسلم گوری صاحب جو ترجمان ہے جمعیت علماء اسلام جو. السلام علیکم گوری صاحب. وعلیکم السلام سائیں. گوری صاحب یہ بتائیں کہ مہنگائی کا طوفان ہے, عوام غربت کی چکی میں پس رہی ہے, مسائل ہیں, تو اپوزیشن نے جو احتجاج کا اعلان کیا ہے آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ کافی عرصے سے عوام انتظار میں تھی اور اپوزیشن کی طرف دیکھ رہی ہے. اب جب اعلان ہوا ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کیا فائنل راؤنڈ ہوگا؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 20-25 سال پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ یہ شخص ایک یہودی ایجنڈے کے تحت آیا ہے اور ملک کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے. اور آج آپ دیکھ لیں اس ملک کی اکانومی تباہ ہو چکی ہے, معیشت تباہ ہو گئی ہے. اس وقت ہتھیاروں کی لڑائی نہیں ہے. اگر ہتھیاروں سے جیتنا ہوتا تو پھر امریکہ افغانستان میں جیت کے جاتا, ہار کے نہ جاتا. اس وقت معیشت کی لڑائی ہے. اس طرح روس تباہ ہوا تو معیشت کا تباہ ہوا. تو افسوس کی بات ہے کہ اس ملک کی معیشت کو بالکل تباہ کر دیا گیا ہے, اور وہ جو ہمارے خدشات سے وہ ثابت ہو رہے ہیں. عوام پریشان ہے جی, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. آپ کو لوگوں کا ایک ٹائم کا چولہا نہیں جل رہا ہے. لوگ 2 روٹی کی جگہ 1 روٹی کھانا شروع ہو گئے ہیں. لوگوں کے جسم دیکھے, لوگوں کے چہرے اترے ہوئے دیکھے, لوگوں کی پریشانیاں دیکھے, فرسٹریشن کا شکار ہے. اور وہ جناب یہ ان کے منسٹر ماشاءاللہ دن بدن پلتے جا رہے ہیں, پھولتے جا رہے ہیں, موٹے ہوتے جا رہے ہیں. عجیب عجیب باتیں بیٹھ کے ٹی وی پہ عجیب عجیب منطق, عجیب عجیب کہانیاں قوم کو سنا کے خوش کرنا چاہتے ہیں. ملک تباہ برباد ہو چکا ہے, ابھی کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ تو پی ڈی ایم اس پہ چونکہ پہلے کورونا کی وجہ سے کووڈ کی آڑ لے کے حکومت ہمیشہ بچتی رہی ہے, تو کووڈ کی وجہ سے ہم نہیں چاہتے تھے کہ یہ کل کو یہ بات ہو کہ جی اس نے اپنا اپوزیشن نے پورے ملک میں کورونا پھیلا دیا ہے. تو ہم نے اس کی آڑ میں کوئی ایسی حرکت کرنے کی کوشش نہیں کی. البتہ 1-2 جلسے ہم نے ضرور کیا. کراچی میں ایک جلسہ ہوا تھا پی ڈی ایم کا, اور اس کے بعد انشاءاللہ جیسے ہی تھوڑا سا پی ڈی ایم ہمیں کورونا سے ریلیف ملا ہے, ہم نے باقاعدہ اپنے شیڈول کا اعلان کر دیا ہے. 15 دن تک پورے ملک میں مظاہرے ہوں گے, اور مہنگائی کے خلاف جس سے اس وقت آج بھی
पूरे मुल्क में मुजाहरे हो रहे हैं, कल भी हुए हैं। कल इंशाल्लाह कराची प्रेस मार्केट पे एक बहुत बड़ा मुजाहरा होने जा रहा है। इसी तरह कल भी पूरे सिंध में और पूरे पंजाब में और बलूचिस्तान में तमाम सूबों में कल भी मुजाहरे होंगे। ये 15 दिन तक जाएंगे। मकसद सिर्फ आवाम की कोऑर्डिनेशन है कि आवाम जो इस वक्त परेशानी के हाल में जो खड़ी है, मसीहा के इंतजार में, तो आवाम को एहसास दिलाना है कि हम आपके साथ खड़े हुए हैं। इंशाल्लाह मैं समझता हूँ इन 15 दिन के अंदर आवाम हमारे इन मुजाहरों में, हमारी चीजों में, हमारे हर मामले में हमारी शराकतदार होगी। और इंशाल्लाह जब आवाम की शराकतदारी आ जाती है, कारकुन तो हमारे होते हैं, फिर शराकतदारी जब आवाम की उसमें आ जाती है तो फिर एक बड़ी तहरीक का रुख अख्तियार कर लेती है। इंशाल्लाह फिर तहरीक या आगे की तरफ बढ़ेगी, या पीछे हटने का नाम नहीं लेगी। गौरी साहब ये बताएं कि एहतजाजी रैलियों तक, मुजाहरों तक महदूद रहेगा या आगे धरने तक जाएगा, क्योंकि हुकूमत से अपोजिशन छुटकारा चाह रही है या आइंदा इंतखाबात के लिए माहौल बना रही है? देखिए, हमें फिलहाल तो ये है कि इस हुकूमत ने इस मुल्क का जो नुकसान किया है ना, वो आइंदा आने वाला जो भी होगा वो इतना आसानी से ये कांटों की सेज बन के आएगा उसके लिए मुल्क, और ये इतना आसानी से वो इसका हैंडलिंग नहीं कर पाएगा। इस मईशत को दोबारा उठाना बड़ा मुश्किल काम है, जहाँ तक इन्होंने पहुंचा दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह हम ये चाहते हैं कि ये जाए, जो हो चुका है वो तो हो चुका है ना, बाकी फिर देखा जाएगा, जो भी जीतेगा। कम से कम इससे कबल जिनको चोर चोर कहते थे वो तो आज वो तो सबसे बड़े नेक बन चुके हैं। चोर तो यही नहीं बना रहे, हर फील्ड में इनके करप्शन इंतहा पे पहुंची हुई है। नैब इनके घर का अदारा बन गया है। इमरान खान साहब जिसके लिए टेलीफोन करते हैं उसको उठा लिया जाता है, जिसके लिए फोन करते हैं उसको छोड़ दिया जाता है। नैब उनके घर की लौनी बन चुका है और इस वक्त मुल्क को बिल्कुल तबाह कर दिया गया। हमने यह स्टार्ट लिया है 15 दिन का। इंशाल्लाह तहरीक जब शुरू हो जाती है ना, तो तहरीक में मुख्तलिफ मराहल आते हैं। रैलियां हैं, पहले हमारे जलसे थे, अब रैलियां शुरू हुई हैं, तो इसमें लॉन्ग मार्चेस भी आ जाएंगे, धरने भी आ जाएंगे, जेल भरो तहरीक भी आ जाएगी। तो तहरीकें जब चलती है तो उसमें बहुत से रुख अख्तियार करती हैं। इसमें हड़तालें भी आ जाएंगी, पहिया जाम भी आ जाएंगे। तो ये स्टेप बाय स्टेप हम इसको लेते जाएंगे और आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे जब तक इसका खात्मा नहीं होगा। गौरी साहब ये बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गो के पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे तो नहीं है, अब अपोजिशन ने जो एहतजाज का सिलसिला शुरू किया है, तो क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपोजिशन कमी महसूस कर रही है, उनसे कोई बात होगी या ज्वाइनिंग का ऐसा कोई सिलसिला बन सकता है? पहली बात तो यह है कि पीपल्स पार्टी ने तो अपोजिशन की कमर में जो है ना छुरा घूमता है, और पीपल्स पार्टी ने जो नुकसान पहुंचाया अपोजिशन को किसी ने भी नहीं पहुंचाया। वो तो हुकूमत की बी टीम बन के चल रही है, हुकूमत के साथ ताउन। अब भी अपोजिशन ने तहरीक शुरू की है तो उन्होंने अपोजिशन के खिलाफ बयान दे रहे। कल कमरुज़्ज़मान खैरत साहब बयान दे रहे थे, तो उन्होंने उल्टा अपोजिशन को नुकसान, हुकूमत को वो किसी न किसी तरह से हुकूमत की हेल्प कर रहे हैं और हुकूमत उनकी हेल्प कर रही है। कहीं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को कायदे हिज्जत खिलाफ बनाने के लिए हुकूमत ने दरपर्दा हेल्प कर दी, बल्कि खुल के हेल्प किया, आपके सामने है। तो पीपल्स पार्टी तो इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है, एक सूबे में हुकूमत भी कर रही है। पीपल्स पार्टी पीडीएम के साथ न चल सकती है, ना ये भुट्टो की पीपल्स पार्टी है, ना ये वो पीपल्स पार्टी है जो कुर्बानियां देने वाली पीपल्स पार्टी। ये तो हलवा खाने वाली पीपल्स पार्टी है, मजे लेने वाली पीपल्स पार्टी है, इक़्तिदार में रहने वाली पार्टी है। उस जरदारी साहब ने फरमाया मेरा एक ही बेटा है, मैं उसे अपना जेल को नहीं भेज सकता। तो ये इस तरह की पार्टी है, ये क्या तो तहरीक चलाएगी और किस चीज में जाएगी? ये तहरीक चलाने वाली पार्टी नहीं है। बाकी इनका जलसा 4 दिन पहले कराची में 1 हफ्ता पहले हुआ है। पूरी दुनिया ने, पूरी मीडिया ने दिखाया है कि कराची जो सिंध का दिल है और जिसमें पूरे सिंध से उन्होंने लोग लाए थे, बरसी थी, जिनके जो लोग शहीद हुए उनके अजीज़ो अकारब आए और पुलिस फोर्सेज और पूरे 50% उस जलसे में इंतजामिया थी। इसके बावजूद वो जलसा नाकाम तरीन जलसा है, मीडिया पे उसकी रिपोर्ट पड़ी है। तो पीपल्स पार्टी तो जो खत्म पीपल्स पार्टी को एक आमर न कर सका, जो सियासी ग्रुप जो मुखालिफ होते हैं वो न खत्म कर सके, पीपल्स पार्टी के ताबूत में खुद पीपल्स पार्टी ने अपना आखिरी कीमत दिया। ठीक है मोहम्मद असलम गौरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन, हिन वक्त असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन किया है शेख अनी साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अगवान है। अस्सलाम वालेकुम शेख अनी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। शेख साहब, आपने सुना होगा कि अपोजिशन ने एक मरतबा एहतजाजी रैलियाँ और मुजाहरों का ऐलान किया है। रावलपिंडी से कल इसकी शुरुआत हो चुकी है और पूरे मुल्क में एहतजाजी रैलियाँ अपोजिशन निकालेंगी। आप अपोजिशन के इस मूव को किस तरह देखते हैं? पहले तो ये देखने वाली चीज है कि अपोजिशन जो एहतजाज कर रही है वो किस लिए कर रही है, उसका मकसद क्या एहतजाज करने का।
یہ احتجاج کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے اپنی کرپشن بچانے کے لیے NRO کے لیے دباؤ ڈالنا ہے. یہ لوگ اپنی سیریز لے کر کھڑے ہوئے ہیں, اس کے لیے یہ ماحول بنانا چاہتے ہیں. ان کا مقصد کیا ہے؟ مجھے صرف یہ بتائیں, ملک جس ٹائم سے اس وقت گزرا, جس طرح عالمی وبا کے بعد, جس طرح عالمی معیشت کے بعد لوگوں کے جو حالات ہیں, اور پاکستان بھی اس کا ظاہر اس خطے کے اندر سب سے زیادہ کم جو اثر انداز ہو رہا ہے وہ پاکستان ہو رہا ہے. لیکن پوری دنیا کے اندر اس ٹائم جو معاملات چل رہے ہیں, جو حالات چل رہے ہیں, یہ اس کو کس کے خلاف یہ نکلنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے بتائیں. عالمی معیشت کے خلاف نکلنا چاہ رہے ہیں, عالمی مہنگائی کے خلاف نکلنا چاہ رہے ہیں, اپنے کرپشن کے کیسز بچانے کے لیے نکلنا چاہ رہے ہیں, شہباز شریف صاحب کو جو FIA میں 25 ارب کی منی لانڈرنگ کو 9 ارب کا جو وہ کیس ہے اس کے لیے نکلنا چاہ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان جو اسمبلی سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, پہلی دفعہ جس طرح عمران خان نے کہا تھا جو بھی حکومت جاتی ہے پیچھے 2 چیزیں چھوڑ جاتی ہے, ایک مولانا فضل الرحمان اور ایک خالی خزانہ. مطلب ان کا مقصد مجھے بتائیں کہ یہ کس لیے نکلنا چاہ رہے ہیں؟ کوئی یہ مقصد بیان فرمائیں گے, ہمیں بتائیں گے کس لیے نکلنا چاہ رہے ہیں, تو پھر ہی ہم آپ کو اس کا جواب دے سکیں گے کہ ان کا مقصد کیا ہے نکلنے کا. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ ظاہر مہنگائی کے خلاف ان کا احتجاج ہے, تو مہنگائی تو ہے, جس طرح کی پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ ہو گیا ہے, اس کے بعد مہنگائی کتنی ہوگی, عام لوگوں پہ کتنا برڈن پڑے گا, یہ معاملہ تو ہے. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, یہ اس چیز کے خلاف نکلنا چاہ رہے ہیں کہ عالمی منڈی میں 81% پیٹرولیم کی پرائز بڑھی ہے, پاکستان میں 17% بڑھی. گیس کے ذخائر جو ہے, گیس کی جو قیمتیں ہیں وہ عالمی منڈی میں 101% بڑھی, پاکستان میں 17% بڑھی. خوردنی تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ 48% بڑھی عالمی مارکیٹ میں, اور پاکستان کے اندر 38% بڑھی. یوریا 66% عالمی مارکیٹ میں بڑھا اور پاکستان کے اندر 28% بڑھا. چینی پوری دنیا میں 53% بڑھی اور پاکستان میں 15% بڑھی. آپ کے جو اس طرح خطے کے ممالک ہیں نا, اس ریجن کے جو ممالک ہیں, انڈیا کے اندر پاکستانی روپیوں میں 248 روپے لیٹر ہے پیٹرول, بنگلہ دیش کے اندر 178 روپے لیٹر ہے پیٹرول. اگر آپ اس کو ڈالر میں بھی دیکھیں گے نا تو پاکستان کے اندر 80 سینٹ پر لیٹر ہم پیٹرول بیچ رہے ہیں. انڈیا کے اندر 1.40 $1.40 کا پیٹرول بک رہا ہے. مطلب یہ کس چیز کے خلاف نکلنا چاہ رہے ہیں؟ میں ہمارے سمجھنے عوام کو گمراہ مت کریں, لوگوں کی جو دال روٹی اور جو روزمرہ کی اشیاء ہیں ان کے اوپر گمراہ مت کریں. ہمیں بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ غریب آدمی کا اس میں مسائل چل رہے ہیں. اگر غریب آدمی کی جو اس ٹائم گھر کا نظام ہے وہ چلانا اس کے لیے چولہا اور کچن مشکل ہوا ہے, یہ ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. آپ اس وقت اس کے اگینسٹ نکلیں گے انڈرسٹینڈ نہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان دنیا میں اور خاص طور پہ اس خطے میں وہ واحد ملک ہے جس نے اپنے عوام کے اوپر سب سے کم بوجھ ڈالا ہے. سب سے کم بوجھ عوام کے اوپر اگر کسی نے ڈالا ہے تو پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان کی حکومت نے ڈالا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ 51 روپے, میں آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے جنرل بتانا چاہ رہا ہوں کہ 51 روپے ٹیکس لے رہی تھی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت عوام سے پیٹرول کی مد میں 1 لیٹر پر. پاکستان تحریک انصاف نے اس ٹیکس کو 11 روپے سے بھی کم کر دیا ہے. ہم 5 روپے 61 پیسے کی لیوی لے رہے ہیں جو پہلے 30 روپے لیوی لے رہے تھے یہ نون لیگ کی حکومت. آپ یہ دیکھیں کہ اس ٹائم ہم عوام کو جتنا کوشش ہو سکتی ہے ان کو ریلیف دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے باوجود اسی ویک میں ہم یہ جو ٹارگیٹڈ سبسڈی دینا چاہ رہے ہیں غریب عوام کو, جو عام لوگ ہیں ان کے لیے گھی, چینی, آٹا, پتی, یہ جو روزمرہ کی اشیاء اس کے اوپر, اور ساتھ غریب رکشے والوں کو, موٹر سائیکل والوں کو ہم ٹارگیٹڈ پیٹرول کے اوپر بھی سبسڈی دینے لگے ہیں. جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے لیے جو مطلب ورسٹ کنڈیشن کے اندر بھی جو پاسبل ہے ہم لوگ وہ عوام کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں. یہ عوام کے معاملے نہ بنے. اگر ان کو عوام سے اتنا پیار ہے تو یہ لوٹی دولت پاکستان کو واپس کریں تاکہ ہم وہی پیسہ غریب عوام کے اوپر ان کو سبسڈائز کر سکیں. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ کم سے کم گورنمنٹ یہ تو کرے جو عام کھانے پینے کی اشیاء ہیں ان پہ سبسڈی دے یا ان کے ریٹس کم کرے. بلے دیکھا جو تو یہ گیا ہے کہ وہ چیزیں حکومت کے جو بھی سارا دور گزرا ہے اس میں بڑھتی جا رہی ہیں, کم نہیں ہوتے جا رہے ہیں, جبکہ ذرائع آمدن جو ہے وہ محدود ہے. اس حکومت کے اندر سب سے کم مہنگائی کی, آپ پچھلی حکومتوں کے مقابلے میں دیکھیں, عالمی مارکیٹ کو دیکھیں, تحریک انصاف نے سب سے زیادہ, ہماری حکومت نے سب سے زیادہ کم مہنگائی اس ملک کے اندر بڑھائی ہے. لیکن وہ جو آپ نے دوسری بات کی ہے کہ عام آدمی کے لیے اس ہفتے ہم احساس ٹارگیٹڈ سبسڈی کا اعلان کرنے لگے. جتنے غریب لوگ ہیں ان کو عام کریانہ اسٹور سے بھی اور خاص ڈپو سے بھی اور یوٹیلیٹی اسٹور سے بھی ٹارگیٹڈ سبسڈی جو ہے وہ ہم لوگ دینے لگے ہیں. جو ہم اس سے ڈیٹا اٹھا رہے ہیں احساس کفالت پروگرام سے, جو ہم لوگوں کو جو کورونا کے دنوں میں یا اس کے بعد جو ان کی ہیلپ کی تھی گورنمنٹ نے, ہم اس ڈیٹا کو بیس بنا کر پنجاب کے اندر بھی, فیڈرل لیول کے اوپر بھی, اور ہم نے سندھ اور بلوچستان کو بھی آفر کیا ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ اس کا حصہ لیں, آپ بھی اپنا ڈیٹا ہمیں پرووائڈ کریں. تو ہم عام بندے کو تو ڈائریکٹ ریلیف دینے کی جس حد تک
मुमकिन है उससे भी एक कदम आगे जाके उनके लिए हम लोग तैयार हैं सब्सिडी देने के लिए। लेकिन मेरा जो सिर्फ जो तकलीफ से बात है ना, वो आवाम को भी ये समझनी चाहिए कि ये लोग जो महंगाई को बहाना बना के निकलने लगे हैं, ज़ाहिर चीज कर ये अपनी करप्शन चार्जेस के ऊपर और अपने असेंबली से बाहर बैठने की जो इनके जो पेट में दर्द और मरोड़ उठ रहे हैं, ये उसके लिए निकल जा रहे हैं। अवाम अब समझ चुकी है कि ये लोग इनको बेवकूफ बनाने के लिए सड़कों के ऊपर निकल रहे हैं, सिर्फ जाती मफाद के लिए। अवाम के भले के लिए अगर इन्होंने कुछ करना होता तो ये हमारे साथ बैठते और हमें काउंटर प्लान बताते और हमें बताते कि आप इस तरह करें, हम आपके साथ इसलिए खड़े हैं। ये कभी भी हमारे साथ खड़े नहीं होंगे, मुल्क के मुश्किल वक्त में भी पहले कभी खड़े नहीं हुए, और ना ही अवाम को इनकी जरूरत है कि ये किसी के साथ खड़े हों। ठीक है शेख हनीस साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन हिते वठूं था मुख़्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदासीं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक्त असांखे स्टूडियो में जॉइन किया है शाकिर सोलंकी साहब, जो सीनियर सहाफ़ी ऐं तजिया निगार है। बलूचिस्तान इशू के तमामु घणी गहरी उनके नज़र आहे ऐं बलूचिस्तान इशू कवर किया है। अस्सलाम वालेकुम शाकिर साहब। शाकिर साहब, इहो ॿुधायो त 25 अक्टूबर ते वोटिंग थींदी ऐं इहो सॼो प्रोसेस थी वियो आहे, तव्हां छा था सम्झो त CM बलूचिस्तान साहब जो को चाड़ो आहे या सूरत हाल बग़ावत वारी जेको मामिलो आहे उहो अञा उभार आहे उन? गौर साहब, CM बलूचिस्तान जा मामला थोड़ा गड़बड़ हुया मरकज़ सां, ऐं उहे पोएं हफ़्ते अची उहे मामला सिधा करे विया। गुज़िरियल ॾींहुं जेका तहरीक अदम एतमाद जी करारदाद पेश थी आहे, उन मां 5 माण्हू ग़ाइबु हुया, मेंबर BAP जा नाराज़ जेके मेंबर हुया, ऐं हिकिड़ो त अची वियो, 4 मेंबर ग़ाइबु हुया। ऐं उन्हनि जे लाइ कोयटा मां जेके सहाफ़ी दोस्त आहिनि जिन सां मां राब्ते में आहियां, या BAP जा मेंबर आहिनि उन्हनि सां बि राब्ते में आहियां, उहे ॿुधाइनि था त उहे आहिनि कोयटा में ई। हिकिड़ी बुशरा रिंद साहिबा आहे, उन जे लाइ ख़बरूं आयूं त इस्लामाबाद अची वई आहे, पर उहा इस्लामाबाद कोन्हे, उहा बि कोयटा में आहे। हाणे उहे कहिड़ियुनि मजबूरियुनि तहत ग़ाइबु थिया, मिसिंग थिया। इल्ज़ाम अपोज़िशन जो ऐं नाराज़ मेंबरनि जो वज़ीर आला ते आहे त वज़ीर आला हिननि खे गिरफ़्तार कराए हब्से बेजा में रखियो आहे। IG खे दरख़्वास्त बि ॾिनी अथऊं त वज़ीर आला जे ख़िलाफ़ु कार्रवाई करे ऐं FIR कटे जेके मुलविस आहिनि, ऐं इल्ज़ाम उन्हनि जो सिधो सिधो वज़ीर आला ते दरख़्वास्त में बि लिखियलु आहे। ॿियो इहो त हाणे गुज़िरियल ॾींहुं जेका वारदात हिन सां थी आहे, नाराज़ मेंबरनि सां 4 मेंबर ग़ाइबु हुयनि, त हाणे हिननि खे ख़तरो हुयो त 25 तारीख़ ते बि असां सां हथु थी सघे थो। हिननि खे इहो अंदाज़ो कोन हुयो त इहो कल्ह जेको थियो आहे त करारदाद में त 4 माण्हू मिसिंग 5 थी सघनि था। इन जे करे हाणे छा कयो अथऊं, हाणे इहो कयो अथऊं त जेके बि हिननि जा 35 मेंबर आहिनि, उहे सभु जो सभु हिकु जॻह ते इकट्ठा कया अथऊं। ऐं मुंहिंजी इंफॉर्मेशन इहा आहे त उहे स्पीकर क़ुदूस बेज़ंजो जे बंगले ते आहिनि, ऐं उन्हनि सभिनी खे हिननि चयो आहे त बाबा कोई बि काॾे न वञे 25 तारीख़ ताईं, ऐं 25 तारीख़ ते तव्हां सभु गॾु हूंदासीं। छा इहो ख़ौफ़ हुयो वोटिंग पहिरियां बि थी सघे पई 25 ते रखी वई? हुननि न, वोटिंग जे लाइ हूंदो आहे जेको आइन में आहे, त उहो त जॾहिं तव्हां करारदाद पेश कयो था त असां वज़ीर आला खे हटाइण जे लाइ हीअ करारदाद पेश कयूं था, ऐं उन जे लाइ 20% माण्हुनि जी हिमायत खपंदी आहे। ऐं गुज़िरियल ॾींहुं हिननि जा 33 मेंबर खपंदा हुया, त हिननि जा 34 मेंबर उन में हिमायत कयूं, ऐं उहा मंज़ूर थी वई आहे। हाणे इहो आहे त ख़ौफ़ न आहे, आइन में इहो आहे त जॾहिं करारदाद मंज़ूर थी वञे त उन खां पोइ टाइम मुक़ररु कबो आहे, ॾींहुं मुक़ररु कबो आहे वोटिंग जे लाइ। ऐं उहो न उहो आइन में लिखियलु आहे, मां पाण पढ़ियो आहे, उन में लिखियलु आहे त घटि में घटि 3 ॾींहं ऐं वधि में वधि 7 ॾींहं। इन्हनि 3 ऐं 7 ॾींहंनि जे विच में तव्हांखे का तारीख़ मुक़ररु करणी आहे, ॾींहुं मुक़ररु करिणो आहे, उन ॾींहं ते तव्हां वरी वोटिंग कराईंदव। त हिननि ॾींहुं मुक़ररु कयो आहे 25 तारीख़ जो, त माना 7 ॾींहंनि खां अंदरि अंदरि या वोटिंग इन ते थी। हाणे इन में ॿिन्ही खे टाइम मिली वियो आहे। जेका गेम नाराज़ मेंबरनि खे करणी आहे इन विच में, इन्हनि 3-4 ॾींहंनि में ख़तरो मूंखे ईअं लॻे थो गौर साहब, पहिरियों त मुंहिंजो इहो हो, मुंहिंजी राय इहा हुई। मुंहिंजी राति बि बलूचिस्तान जे अहम माण्हुनि सां मुलाक़ातूं थियूं, हिते इस्लामाबाद में जेके आहिनि बलूचिस्तान जा जेके क़ौमी नेशनल पॉलिटिक्स में आहिनि, हुननि चयो त अॻु में गड़बड़ हुई जाम कमाल जी, हाणे जाम कमाल हितां घटि में घटि क्लियरेंस वठी वियो आहे मरकज़ मां।
हाणे उते गेम छा थी थिए ऐं पहिरियों जेका एस्टेब्लिशमेंट जंहिंखे चऊं उहा जेकॾहिं ॼाम खे खऊं ख़ुशि न बि हुई त हाणे उहा मामला सिधा आहिनि। ॼाम कल्ह जेको जुमिलो चयो आहे न, जेकॾहिं तव्हां हाराए वञो त तव्हां सियासत छॾे ॾिजो, जेकॾहिं मां हाराए त मां सियासत छॾे ॾिजो। माना एॾो वॾो कॉन्फिडेंस माना ॼाम जो किथां आयो, को ताक़त पोयों आहे न। पर हिननि बि उन खे काउंटर करण लाइ जेका हीअ हिकमत अमली तय कई आहे, अपनाई आहे, त सभिनी मेंबरनि खे इकठो करे पाण सां गॾु विहारे थो त बाबा वरी न को मिसिंग थी वञे। ऐं हू मायूं जेके मिस थियूं आहिनि, लैला तरीन आहे, माजबीन शीरीन आहे, या बुशरा रिंदा ऐं अकबर अस्कानी आहे, इहे अञा ताईं उन्हनि जो पतो कोन पियो आहे। मूं अॼु बि हाणे थोरी देरि पहिरियों बि कोयटा ॻाल्हायो दोस्तनि सां, सहाफ़ियुनि सां, जेके सुठा सहाफ़ी आहिनि कोयटा जा, उन्हनि चयो त उहे चारई अञा ताईं लापता आहिनि। भला इस्लामाबाद जो इन्फ्लुएंस ज़ाहिर आहे इफेक्ट त कंदो हिन सॼे नतीजनि ते। ॾिसो आहे गेम इस्लामाबाद जी न, BAP खे जे लाइ त इहो आम तसुरु आहे न त BAP ठाराई उन्हनि आहे। BAP वज़ारत आला बलोचिस्तान में स्पेशली मरकज़ी मुदाख़लत हमेशह रही आहे, इहो को पहिरियों दफ़ो कोन थियो आहे। ऐं BAP जिन हालतुनि में 2017 में ठही, जंहिं ज़रदारी साहब खे मैदान मांदो वियो, अॼु वरी सलीम मांडवी वाला जी प्रेस कॉन्फ्रेंस बि थी, त सलीम मांडवी वाला खां मूं इहो सुवालु कयो, मूं चयो ज़रदारी साहब जी का गेम, उहो उन्हनि जी बलोचिस्तान ते हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस, त बाबा इहो लापता ऐं मिसिंग करण वारो पार्लियामेंटेरियन खे, असेंबली मेंबरनि खे इहो सिलसिलो हाणे ख़तमु थियणु घुरिजे। मूं हुन पुछियो, हुन चयो ज़रदारी साहब को हथु कोन्हे, असां इहो चाहियूं था जेको असेंबली फ़ैसिलो करे उहो क़बूल हुजे। असेंबली जेकॾहिं अक्सरियत हुन सां बीहे थी वज़ीर आला सां, त वज़ीर आला जेकॾहिं हुनखे हटाइणु चाहे थी त असेंबली बहरहाल फ़ैसिलो करे, असांजो को हथु कोन्हे, हिन भेरे कोन्हे। पर इहो तय आहे त इस्लामाबाद हाणे वज़ीर आला सां नाराज़ कोन्हे, मर्कज़ एस्टेब्लिशमेंट नाराज़ कोन्हे। हाणे वज़ीर आला ते डिपेंड करे थो त हू उते कीअं थो मैनेज करे। माना ईअं बि आहे इस्लामाबाद जेकॾहिं ॿियो न त अणधुरी थी वई त पोइ बि बाक़ी धड़ो कामयाबु थी वञे। माना हाणे इहो चई सघिजे थो, हा इहो चई सघिजे थो गौर साहब त वज़ीर आला बची बि सघे थो, इन जा इम्कान बि ख़दशो मूंखे हाणे लॻे थो त वज़ीर आला बची बि सघे थो, छाकाणि त हीअ मेंबर जेकॾहिं वठी बि ईंदा न, 35 त हिननि वटि पका आहिनि हिन महिल। 34 त कल्ह बि आहिनि, हिकिड़ो ॿियो बि आयो आहे 35, उहो जेको नूर मोहम्मद दुमड़ आहे वज़ीर आहे, उन बि इस्तीफ़ा ॾेई हिननि ॾे शामिलु थी वियो आहे, कल्ह ई थियो आहे इहो 3 ॾींहं। त हाणे हिननि जा 35 मेंबर त हिननि वटि आहिनि, हूअं वधीक हुया, 4 ॿिया अथनि जेके हिन महिल ग़ाइब आहिनि, ऐं उहे बि हुजनि हा त पोइ त हिननि वटि 39। ठीकु आहे, हाणे 25 ते ॾिसिजे त सूरत हाल कहिड़ो रुख अख़्तियार करे थी। शाकिर सोलगी साहब तव्हांजी वॾी महिरबानी, तव्हां असांखे टाइम ॾिनो। नाज़रीन, हीउ शो तव्हां ॾिठो, ईंदड़ राजधानी टाइम में कंहिं नए मौज़ूअ सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गौर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा, अल्लाह हाफ़िज़।